बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, क्या आपने कभी ये सोचा है मेरी प्यारी बहनों कि कुछ घर ऐसे भी होते हैं जहाँ जुम्हा का सूरज तो निकलता है, उसकी रोशनी हर तरफ फैलती है, लेकिन उसकी ख़ास बरकतें, उसकी नाजुक रहमतें और उसकी अनमोल नेमतें उन घरों का रुख तक नहीं करती। क्या ये सोचकर आपको हैरत नहीं होती कि वो दिन जो अल्लाह ताला की तरफ से इनामात, रहमतों और नेमतों की बहार लेकर आता है, वही दिन कुछ घरों के लिए सिर्फ आजमाइश बन जाता है। जी हाँ, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके किरदार, जिनके आमाल और जिनके दिल के हालात उनके नसीब पर ऐसे पहरे बिठा देते हैं कि रहमत के फरिश्ते भी वहाँ ठहरते नहीं। कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिनकी बदबू इतनी शिद्दत इख्तियार कर लेती है कि वो ज़मीन से उठकर आसमान तक चली जाती है, और अल्लाह ताला के हुक्म से रहमत के फरिश्ते ऐसे घरों से अपना रुख मोड़ लेते हैं। कुछ छोटी सी लगने वाली गलतियां भी इंसान को उस अजीम मकाम से गिरा देती हैं जहां उसकी दुआएं कबूल होती हैं, जहां रिस्क के दरवाजे खुलते हैं और जहां मग़फ़िरत के परवाने नाजिल होते हैं। ये जानकर रूह कांप उठती है कि जुम्मा के दिन, जब पूरी कायनात पर रब की ख़ास नेमतें बरस रही होती हैं, जब हर तरफ नूर और सुकून की बरसात होती है, कुछ घर ऐसे भी होते हैं जहां वो नेमतें, वो रहमतें, वो बरकतें ठहरती ही नहीं, बल्कि वो उन घरों को छोड़कर बस गुजर जाती हैं। मेरी प्यारी बहनों, अगर आपने अनजाने में ही सही इन 5 गुनाहों में से कोई एक भी संगीन गलती कर ली, कोई एक भी संगीन गुनाह सरजद कर लिया, तो आप उन बदकिस्मत लोगों में शामिल हो सकती हैं जिनके घरों का रुख फरिश्ते जुम्मा के दिन छोड़ देते हैं और ऐसे मकामात पर रिस्क की तकसीम तक रुक जाती है, बरकतें करीब भी नहीं आती और घर में बेचैनी और बेसुकूनी घर कर लेती है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, जब हर तरफ नेमतें बरस रही हों और आप पीछे रह जाएं तो वो लम्हा कैसा होगा। जब हर तरफ लोग नवाजे जा रहे हों और आपके हाथ खाली हों तो आपके दिल पर क्या बीतेगी। जब आपका दरवाज़ा उन दरवाज़ों में आ जाए जिन्हें अल्लाह के प्यारे बंदे नज़रअंदाज कर देते हैं, तो आपका मकाम क्या रह जाएगा। वक्त अभी भी बाकी है मेरी प्यारी बहनों, पलट आओ, संवार लो अपने आप को, कहीं ऐसा ना हो कि संभलने का वक्त ही ना मिले। और मेरी प्यारी बहनों, आज के इस ख़ास बयान में मैं आपको उन 5 किस्म के लोगों के बारे में बताने वाली हूँ जिनके घरों में जुमा के दिन रिस्क की तकसीम करने वाले फरिश्ते दाखिल नहीं होते। जी हाँ, 5 किस्म के लोग, 5 ऐसे आमाल जिनकी बिना पर अल्लाह की ख़ास रहमत, फरिश्तों की आमद और बरकतों का नुज़ूल रोक दिया जाता है। अगर आप उनमें से किसी एक भी गलती में शामिल हो गई तो महरूमी आपका नसीब बन सकती है। मेरी प्यारी बहनों, उन 5 अफराद या उन 5 आमाल का जिक्र करने से पहले मैं आप लोगों को एक ऐसी गहरी सच्चाई से आगाह करना चाहती हूँ जो हमारे घरों में अक्सर मौजूद तो होती है, मगर हम उसे पहचानने की कोशिश ही नहीं करते। आइए सबसे पहले ये जानते हैं कि असल में गुनाह क्या है और तंगदस्ती को वाकई किस चीज़ से ताबीर दिया जाए, क्योंकि आज के दौर में हम सिर्फ ज़ाहिरी महरूमी को गुर्बत समझते हैं और जिना या चोरी जैसे सरही जराइम को ही असल बुराई का नाम देते हैं। हालांकि सच्चाई इससे कहीं ज़्यादा गहरी, चौंका देने वाली और रूह को झंझोड़ देने वाली है। गुनाह सिर्फ वो नहीं जो छुप कर किया जाए, बल्कि गुनाह तो वो भी है जो आपकी बातों के अंदाज में जहर बनकर टपकता है। गुनाह वो भी है जो आपके बर्ताव की सख्ती में छुपा हुआ होता है, जो आपकी खामोश नज़रों से नफ़रत का पैगाम देता है। गुनाह वो भी है जब आप अपने बच्चों की दिल आज़ारी करें, अपने वालिदैन को नज़रअंदाज करें या अपने रिश्तों को अपनी अना की राह में रौन टालें। सच बोलकर तकब्बुर जताना भी, जी हाँ, इंसान जब सच बोलकर तकब्बुर जताता है तो ये भी एक गुनाह है, और झूठ को खुशदिली से कबूल करना भी गुनाह है। गुनाह सिर्फ वो नहीं जो जिस्म से सरजद हो, बल्कि गुनाह वो भी है जो दिल की नीयत में पलता है, और यही गुनाह सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होता है, क्योंकि ये ना तो दिखाई देता है ना सुनाई देता है, मगर दिल के अंदर ही अंदर उसे जलाकर खाक कर देता है, मिट्टी कर देता है। ये रूह को खोखला कर देता है और इंसान अंदर से खाली रह जाता है। और मेरी प्यारी बहनों, आइए अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि गुर्बत असल में होती क्या है। गुर्बत सिर्फ माली तंगी को समझ लेना बिल्कुल गलत है। असल गुर्बत तो उस दिल की है जो हर नेमत में कोई ना कोई कमी ढूंढता है, जो शुक्र की जगह हर हालत में शिकायत करता है, जो दूसरों की मुस्कुराहट में अपनी उदासी तलाश करता है।
آج کل لوگ لاکھوں روپے کما رہے ہیں مگر ان کے پاس کسی کو دعائیا کلمات دینے کا بھی وقت نہیں بچا۔ اس ڈیجیٹل دنیا میں ہمیں وہ لوگ غریب دکھائی دیتے ہیں جن کے پاس مہنگا لباس نہیں، جبکہ حقیقت میں اصل غریب وہ ہیں جن کے دل سے سکون رخصت ہو چکا ہے، وہ جو رشتوں کو بکھرتے دیکھ کر بھی خاموش رہتے ہیں، جو سچ کو جاننے کے باوجود چھپا لیتے ہیں اور ہر لمحے دوسروں کی خوشی سے حسد میں جلتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے میری بہنوں کہ کچھ لوگ عالی شان محلوں میں رہتے ہیں، بڑے بڑے بنگلوں میں بستے ہیں، لیکن ان کے اندرونی حالات شکستہ ہوتے ہیں، ان کا دل بے چین ہوتا ہے؟ اور کچھ لوگ مٹی کے گھروں میں سوتے ہیں، ان کا لباس سادہ ہوتا ہے لیکن ان کے دل اطمینان اور صبر سے لبریز ہوتے ہیں۔ بالکل ویسے ہی جیسے ایک خالی برتن معمولی ضرب پر شور مچاتا ہے، اسی طرح کھوکھلے دل والے لوگ ذرا سی تکلیف پہ چیخنے لگتے ہیں، مگر وہ دل جو اللہ کے ذکر سے معمور ہو، وہ بڑے بڑے طوفانوں کو بھی خاموشی سے جھیل لیتے ہیں، انہیں سکون نصیب ہوتا ہے۔ غربت صرف کم آمدنی کا نام نہیں، بلکہ وہ کمی بھی غربت ہے جو صبر، شکر، محبت، اخلاص اور درگزر یعنی معافی سے خالی ہو۔ کچھ کے بدن پر پرانے کپڑے ہوتے ہیں مگر کچھ کے دل پرانے ہو چکے ہوتے ہیں، پتھر کی طرح سخت اور بے جان۔ کچھ لوگوں کے ہاتھ خالی ہوتے ہیں اور کچھ کے ارادے کمزور ہو چکے ہوتے ہیں، وہ کسی چیز میں ہمت نہیں دکھاتے۔ کچھ لوگوں کے مکانات تنگ ہوتے ہیں اور کچھ کی کم ظرفی، ان کی چھوٹی سوچ ہی اصل غربت ہوتی ہے۔ اصل غربت وہ ہے جو انسان کے باطن میں چھپی ہوئی ہوتی ہے، جو اس کی سوچ، اس کی باتوں، اس کے رویے اور چہرے سے جھلک رہی ہوتی ہے۔ پیاری بہنوں، یاد رکھنا کہ گناہ صرف انسان کو کمزور نہیں کرتا، یہ اس کی قسمت، اس کے گھر کا سکون، اس کے رزق اور اس کی نسلوں کو بھی تباہ کر سکتا ہے۔ اور غربت وہ نہیں جو چند دنوں کی ہو، بلکہ اصل غربت وہ ہے جو دل کی صفائی، سوچ کی پاکیزگی، نیت کی سچائی اور مزاج کی نرمی سے غائب ہو چکی ہو۔ یہی وہ غربت ہے جو دعاؤں کے راستے بند کر دیتی ہے، جو فرشتوں کو بھی کسی گھر کی دہلیز پار کرنے سے روک دیتی ہے، جو جمعہ کے دن بھی رزق بانٹنے والے فرشتوں کو وہاں ٹھہرنے نہیں دیتی۔ اب ذرا تصور کریں اگر گناہ آپ کے در پر آ کر صدا دے رہا ہو اور آپ اسے خوش دلی سے اندر بلا لیں، اگر غربت آپ کے اندر پروان چڑھ رہی ہو اور آپ کو اس کی موجودگی کا احساس تک نہ ہو، تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ جمعہ کے دن رحمت کے فرشتے آپ کے دروازے پر رکیں گے؟ ہرگز نہیں میری پیاری بہنوں، ہرگز نہیں۔ میری پیاری بہنوں، اب ہم ان 5 افراد میں سے پہلی قسم کے لوگوں کا ذکر کرتے ہیں، ان کے بارے میں بات کرتے ہیں، یا یوں کہیے کہ اس پہلے گناہ کا جو انسان کی تقدیر کو اندھیروں میں دھکیل دیتا ہے۔ یہ ایک ایسا گناہ ہے جس کی نحوست صرف اس دنیا تک محدود نہیں بلکہ قبر تک انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اور وہ گناہ کون سا ہے؟ وہ ہے والدین کی نافرمانی کرنا۔ میری پیاری بہنوں، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اور اگر ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہو، نہ جھڑکو، بلکہ ان سے عزت اور نرمی سے گفتگو کرو۔ اب ذرا سوچئے، اس رب نے جب ایک معمولی اف جیسے لفظ سے بھی روکا ہوا ہے تو اس کی نظر میں والدین کی عزت کتنی عظیم ہوگی، ان کا درجہ کتنا بلند ہوگا۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ آج کی دنیا میں ماں باپ ہی وہ رشتہ بن چکے ہیں جو سب سے زیادہ نظر انداز کیا جاتا ہے۔ آج کی اولاد، بڑے افسوس کی بات ہے، والدین کے تجربات کو بے وقوفی سمجھتی ہے، ان کی باتوں کو فضول سمجھتی ہے اور ان کی خاموشی کو کمزوری کا نام دے دیتی ہے۔ وہی ہاتھ جو بچپن میں آپ کے سر پر محبت سے پھرتے تھے، وہی ہاتھ جو آپ کو چلنا سکھاتے تھے، آج کانپتے ہیں اور ہم ان کو بوجھ سمجھنے لگتے ہیں۔ ہمارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر والدین اولاد سے راضی ہوں تو ہی اللہ تم سے راضی ہوتا ہے، اور اگر والدین ناراض ہوں تو اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ تو اب فیصلہ خود کیجئے میری پیاری بہنوں، وہ گھر جہاں ماں باپ کا دل دکھی ہو، جہاں ان کی زبان سے دعا کی جگہ بد دعا نکلے، کیا اس آنگن میں فرشتے قیام کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ کیا اس چھت کے نیچے جمعہ کے دن رزق نازل ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ ایک چھت اگر ٹوٹ جائے تو بارش اندر آ جاتی ہے، لیکن اگر دل ٹوٹ جائے اور وہ دل آسمان کی طرف حسرت سے دیکھنے لگے تو وہاں سے نعمتیں نہیں بلکہ آزمائشیں اترتی ہیں۔ کئی بار ہماری زندگی میں جو کمی، جو بندش آتی ہے، وہ ہماری دعاؤں کی کمزوری کی وجہ سے نہیں ہوتی، بلکہ ان چہروں سے بہنے والے آنسوؤں کی بدولت ہوتی ہے جنہیں ہم نے جان بوجھ کر نظر انداز کیا ہوتا ہے، جنہیں ہم نے اندیکھا کیا ہوتا ہے۔ آج کے زمانے میں اکثر لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ والدین کو پیسے دے دینا ہی کافی ہے، مگر ان کا اصل حق تو ہماری توجہ، ہماری عزت اور ہمارا وقت ہوتا ہے۔
याद रखना मेरी प्यारी बहनों, जिस घर में माँ की दुआओं की छाँव ना हो, उस घर की छत अगर सोने की भी हो, तब भी जुम्मा के दिन फरिश्ते उस घर के दरवाजे पर क़याम नहीं करते। वो बस गुजर जाते हैं और पीछे सिर्फ महरूमी अपना बसेरा कर लेती है। तो वो बेटी जो माँ की आंखों से नज़रें चुरा लेती है, वो बेटियाँ जो अपने बाप की बातों को नागवारी का इजहार करती हैं, दरअसल वो खुद अपनी किस्मत की रोशनी को बुझा रही होती हैं। वो औलाद जो वालिदैन की खिदमत से कतराती है, वो अपनी तकदीर में तारीकी का इजाफा करती है। और वो बेटियाँ जो माँ बाप के चेहरों पर मुस्कुराहट ले आती हैं, उनके हाथ कभी खाली नहीं रहते, उनके घरों में हमेशा बरकतें बरसती हैं। मेरी प्यारी बहनों, याद रखो, जिस मकान की छत के नीचे वालिदैन गमज़दा हों, उस घर में रिस्क बांटने वाले फरिश्ते कभी नहीं रुकते। वो बस गुजर जाते हैं और पीछे सिर्फ महरूमी अपना बसेरा कर लेती है। तो मेरी प्यारी बहनों, अब बात करते हैं दूसरे गुनाह की, जो बज़ाहिर हल्का लगता है मगर